सूरह इखलास का मैथमेटिकल मोजज़ा। ये जो सूरह इखलास के 5 लेयर्स की परफेक्शन आपको दिखाई है, या तो ये बाय डिज़ाइन है या फिर ये बाय चांस है। 5 लेयर्स की इस तरह की परफेक्शन का चांस 16 मिलियन में से सिर्फ एक निकला है, और अभी तो छठे लेयर की कैलकुलेशन करना बाकी है। आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल यौमिल आखिर। अभी हम सूरह इखलास के वर्ड्स, लेटर्स, ज़ेर, ज़बर और पेश की फुल काउंटिंग और एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। आप देखेंगे कि इस पूरी सूरत में सिर्फ़ और सिर्फ एक कसरा, जिसे ज़ेर कहते हैं, वो है बीच के लफ्ज़ में। ये 15 लफ्ज़ों में से 8वां लफ्ज़ है जो बिल्कुल सेंटर में आता है। ये लफ्ज़ यलिद जो है, ये 3 लेटर से बना है, और इसम का भी जो दरमियान वाला लफ्ज़ है लाम, उसके नीचे ज़ेर आता है। तो आप ये देखेंगे कि ज़ेर वाले लफ्ज़ ने, यलिद ने, पूरी की पूरी सूरत को 2 हिस्सों में डिवाइड किया है। राइट साइड पे भी 7 लफ्ज़, लेफ़्ट साइड पे भी 7 लफ्ज़। तो चूँकि टोटल 15 लफ्ज़ हैं और ये ज़ेर जो है वो 15 लफ्ज़ों में से किसी भी लफ्ज़ के नीचे आ सकता था, तो इसकी जो प्रोबेबिलिटी है वो है 1 आउट ऑफ 15 परफेक्ट बैलेंस के लिए। ये जो यलिद के बीच में लाम है, इसके दाएं तरफ 23 लेटर्स हैं और बाएं तरफ भी 23 लेटर्स हैं, ये बिल्कुल बीच में है। तो अब हम ज़बर गिनेंगे। ज़बर जो है वो लाम के राइट साइड पे भी 10 आते हैं, लेफ़्ट साइड पे भी 10 आते हैं। ये जो बिल्कुल परफेक्ट बैलेंस, और ये 20 के 20 जो हैं ज़बर, ये लाम के राइट साइड पे भी जा सकते थे, लेफ़्ट साइड पे भी जा सकते थे, मगर इनका 10 राइट 10 लेफ़्ट पे बिल्कुल परफेक्ट बैलेंस होने के लिए इसका चांस था प्रोबेबिलिटी का 1 आउट ऑफ 20। अकेला ज़ेर जो है वो लाम के नीचे है, और लाम के राइट साइड पे भी 23 लेटर्स हैं और लेफ़्ट साइड पे भी 23 लेटर्स हैं। टोटल मिला के 47 लेटर्स हैं, और ज़ेर जो है उसकी जो प्रोबेबिलिटी है वो 47 लेटर्स में से किसी के नीचे भी आ सकता था। तो प्रोबेबिलिटी है 1 आउट ऑफ 47 परफेक्ट बैलेंस के लिए। ये जो पेश है दम्मा, ये सूरत के बिल्कुल बीच वाले लफ्ज़ यानी कि लाम के दाएं तरफ भी 6 बार आया है, बाएं तरफ भी 6 बार आया है। 12 टोटल दम्मा थे जो इस्लाम के दाएं तरफ, सारे पूरे 12 के 12 दाएं तरफ भी जा सकते थे, मगर बाएं तरफ भी जा सकते थे। तो इनके 6 एक तरफ होने का और 6 एक तरफ होने का, ये है 12 में से एक चांस, जो बिल्कुल परफेक्ट बैलेंस बनाता है। अगर हम ज़ेर, ज़बर, पेश और वर्ड्स की इंडिविजुअल इनफरादी प्रोबेबिलिटीज़ को अगर आपस में मल्टीप्लाई करें, तो हमारे पास जो कॉम्बाइंड कंडीशनल प्रोबेबिलिटी जो आएगी, 1 चांस इन 169,000। सूरह इखलास का जो 5th लेयर है वो है उसकी लेटर्स के परफेक्ट बैलेंस की प्रोबेबिलिटी। वो हम अभी कैलकुलेट नहीं करेंगे, हम बैंक के ATM कार्ड की प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करने के बाद करेंगे। कंपैरिजन के लिए, मुआजना के लिए, अब हम ये देखेंगे कि अगर आपके बैंक कार्ड की पिन नंबर आपसे गुम हो जाए और अगर आपको गेस करना पड़े बाय चांस, तो उसकी क्या प्रोबेबिलिटी होगी। बैंक कार्ड का 4 डिजिट पिन नंबर गेस करने के लिए आपको 4 मरतबा 0 to 9 यानी कि इन 10 नंबरों में से कोई एक नंबर गेस करना पड़ेगा। हर डिजिट के लिए आपके पास सही तुक्का लगाने के लिए 10 में से सिर्फ एक चांस है। तो 4 मरतबा ये करेंगे तो 1/10 मल्टीप्लाइड बाय 1/10 मल्टीप्लाइड बाय 1/10 मल्टीप्लाइड बाय 1/10, ये बनेगा 1 आउट ऑफ 10,000। ये आप ख़ुद कैलकुलेट कर लीजिए कि 0001 से लेकर 9,999 तक ये आपके पास टोटल 10,000 चांसेस हैं, जिनमें सिर्फ एक चांस जो है वो ठीक होगा। सारे के सारे बैंक्स का ये दावा है कि ये मुमकिन ही नहीं है कि कोई किसी का अगर बैंक कार्ड चोरी कर ले और गैस करे तो 1 आउट ऑफ 10,000 चांस उसका कामयाब हो जाए। तो जब 10,000 में से एक चांस नहीं निकल सकता, तो 1,70,000 में से सूरह इखलास के परफेक्ट डिज़ाइन का सिर्फ एक चांस कैसे निकल सकता है। ये बाय चांस नहीं, ये बाय डिज़ाइन है। इसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने डिज़ाइन किया है। और अब हम सूरह इखलास के 5वें लेयर की प्रोबेबिलिटी की कैलकुलेशन करेंगे। सूरत के बिल्कुल दरमियान में जो लफ्ज़ यलिद आया है, उसके बिल्कुल दरमियान में जो लाम है वो 24वां लेटर है। 23 लेटर्स उससे पहले हैं और 23 लेटर्स उसके बाद में हैं। लाम से पहले वाले 23 लेटर्स ये आप ख़ुद देख लीजिए।
لام کے بعد والے بھی 23 لیٹرز دیکھ لیجئے. جو صورت کے بالکل بیچ میں یلد ہے ورڈ، اس کا مطلب ہے پیدا ہوا. اور حیرت کی بات یہ ہے کہ انسان کا جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس میں ٹوٹل 46 کروموزومز ہوتے ہیں. 23 اس کی ماں کی طرف سے آتے ہیں، 23 اس کے باپ کی طرف سے آتے ہیں. بالکل اس طرح جس طرح یلد لفظ کے لام کے رائٹ سائڈ پہ بھی 23 لیٹرز ہیں اور لیفٹ سائڈ پہ بھی 23 لیٹرز ہیں. سورہ اخلاص جو ہے وہ انسان کے لیے نازل ہوئی ہے، جو کہ اس دنیا میں 7.8 ملین اینیمل سپیشیز میں سے ایک سپیشی ہے. اب 7.8 ملین سپیشیز میں سے ایک انسان کی پروبیبلٹی نکالنا بہت مشکل ہے. اس لیے ہم یہ ایزیوم کر لیتے ہیں، ہم یہ فرض کر لیتے ہیں کہ اس دنیا میں صرف اور صرف 10 اینیمل سپیشیز ہی ہیں جو آپ کو یہ اسکرین پہ نظر آ رہی ہیں. ان ساری سپیشیز کے کروموسومز کا نمبر جو ہے وہ 100 سے کم ہے، اس لیے 2 ڈیجٹس میں ان کی کیلکولیشن ہو سکتی ہے. 0 to 9 10 نمبرز جو ہیں وہ ایک ڈیجٹ میں آ سکتے ہیں، تو 1 out of 10. اور دوسرے ڈیجٹ کے لیے بھی 1 out of 10، تو 1 out of 10 ملٹیپلائڈ بائی 1 out of 10 از اکول ٹو 1/100. پچھلے 4 لیئرز کی جو پروبیبلٹی نکلی تھی وہ تھی 1 out of 169,000. پچھلے 4 لیئرز کی پروبیبلٹی ملٹیپلائڈ بائی اس 5ویں لیئر کی پروبیبلٹی از اکول ٹو پروبیبلٹی آف آل 5 لیئرز وچ از اکول ٹو 1/16,920,000. اردو میں یہ بنے گا 16 کروڑ میں سے صرف ایک چانس. بینکس کہتے ہیں کہ پن نمبر کا تکا لگانے کے لیے 10,000 میں سے جو ایک چانس ہے وہ ممکن ہی نہیں ہے. تو پھر سورہ اخلاص میں 16 ملین میں سے ایک چانس کیسے ممکن ہے کہ بائی چانس ہو جائے؟ یہ بائی چانس نہیں، اس کے سارے لیئرز کی پرفیکٹ بیلنس جو ہے وہ بائی ڈیزائن ہے. ثابت یہ ہوا کہ یہ انسان کا کلام نہیں، یہ اللہ کا کلام ہے. ایک بھائی صاحب نے ایک اعتراض اٹھایا ہے، کوشچن اٹھایا ہے، وہ یہ ہے زیر زبر پیش اور ورڈز کی ڈیزائن سے تو انکار نہیں کیا جا سکتا، مگر یہ جو آپ نے 23 نمبرز کو 23 کروموزومز کے ساتھ جوڑا ہے، یہ اتفاق بھی ہو سکتا ہے. تو کیا قرآن میں کوئی اور مثال ہے کہ کسی اور صورت میں یا کسی اور آیتوں میں کوئی اسپیشل نمبر کا ذکر ہو اور کسی اسپیشل اینیمل کا ہو، اور ان دونوں میں اس اسپیشل نمبر کا اور کروموزومز کا لنک ثابت ہو جائے؟ کیا آپ یہ دکھا سکتے ہیں؟ جی ہم دکھا سکتے ہیں سورہ نحل کے ورس نمبر 68 میں. سورہ نحل قرآن کی سورہ نمبر 16 ہے، اس میں 16 رکوع ہیں. اس سورہ میں ہنی بی کا ذکر جو ہے وہ 2 آیتوں میں ہوا ہے، اور جو پہلی بار اس کا نام کے ساتھ ذکر آیا ہے وہ ہے ورس نمبر 68 میں. ورس نمبر 68 جو ہے وہ 16 ورڈز سے مل کر بنی ہے. وہ جو 16 ورڈز ہیں ان کو دیکھا جائے کہ ٹوٹل کتنے لیٹرز، کتنے الفاظ استعمال ہوئے ہیں 16 ورڈز کو بنانے کے لیے، تو وہ 16 لیٹرز یوز ہوئے ہیں. جو ہنی بی ہوتی ہے کوئین، اس کی جو ٹوٹل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے فرام ایگ ٹو ایمرجنس وہ ہے 16 ڈیز. اور اس کے بعد اب یہ دیکھیں کہ جو میل ہنی بی ہوتی ہے اس میں جو کروموزومز ہوتے ہیں اس میں 16 ہوتے ہیں اونلی ہیپلوئڈ، مگر جو فیمیل ہنی بی ہوتی ہے اس میں 16 پیئرز آف کروموزومز ہوتے ہیں. 16 اس کو ماں کی طرف سے آتے ہیں اور 16 اس کو باپ کی طرف سے آتے ہیں، 16 پیئرز. یہ تو کسی اندھے کو بھی نظر آ جائے گا کہ یہ بالکل بھی بائی چانس نہیں ہے. 1 out of 16 ملین، یہ تو صرف اور صرف بائی ڈیزائن ہے، اور انسان کے بس کی بات نہیں ہے یہ. اگر آپ یہ بات مان چکے ہیں تو سورہ مومن میں آیت نمبر 81 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ سے ایک سوال پوچھ رہا ہے، اور وہ سوال یہ ہے، اللہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھاتا جا رہا ہے، بس تم اللہ کی کن کن نشانیوں کا انکار کرتے رہو گے؟ یہ سارے ثبوت دیکھنے کے بعد اگر کوئی مسلمان ہونا چاہتا ہے تو آپ بتائیے کہ اسے کیا کلمات پڑھنے چاہیے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. اور ان 6 چیزوں کے بارے میں بھی بتائیں نا کہ جن پر ایمان لانا ضروری ہے. اللہ پر ایمان لانا، فرشتوں پر ایمان لانا، کتابوں پر ایمان لانا، رسولوں پر ایمان لانا، قیامت کے دن پر ایمان لانا، اور قدر پر ایمان لانا. اسے نہیں
وہ جو آپ عربی نشید لگا کے بتاتے ہیں یہ 6 چیزوں کے بارے میں، وہ مجھے عربی میں بتائیں، میں وہاں سے سیکھ لوں گا. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبث بعد الموت لا إله إلا الله.